बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहबिका या हबीबल्लाह। सब नाज़रीन को इस वक्त में देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम अबवा शरीफ के ख़ास मुकाम पे जहाँ जनाब हज़ूर सरवरे कौनैन और सरदार अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा बीबी सैयदा ताहिरा मुक़द्दसा बीबी सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा आपके दरबार इक़्तिदास इस वक्त हम हाज़िर हैं। आप सब दोस्त अहबाब को आपके मज़ार शरीफ की ज़ियारत करवाते हैं। आप सब दोस्त अहबाब सरकार के दरबार शरीफ की ज़ियारत करें और पूरी ये सुन्नत मुस्लिमा की माँ की बारगाह में सलाम पेश करें। या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहबिका या हबीबल्लाह। ये सरकार के वालिदा माजिदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपका ये मज़ार शरीफ आपके ये यहाँ पे मौजूद है। मुकाम अबवा इस वक्त मौजूद है। ये बहुत नीचे से ये चढ़ाई चढ़ के हमें दिन पर आपकी दरबार पे आए हैं और यहाँ पे सलाम अकीदत पेश किया है। सबके लिए यहाँ पे दुआएँ भी पेश की हैं और सबकी इल्तिजाएँ भी पेश की हैं। देखें ये हम अभी आए हैं और आपके मज़ार इक़्तिदास पे हम यहाँ पे हाज़िर हुए हैं और आप ये सामने बिल्कुल आप सरकार की वालिदा माजिदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सलामुल्लाह अलैहा आपके दरबार शरीफ की ज़ियारत करवा रहे हैं। और ये आपकी तुरबत मुबारक के ऊपर ये देखें, ये फूल मुबारक, ये फूल की ये पत्तियाँ, इनकी नज़ाकत और इनकी ये ख़ूबसूरत अंदाज में लोगों की मोहब्बत की हाज़िरी का ये मुँह बोलता सबूत कि आपकी वालिदा मुहतरमा की कब्र अनवर पे भी जब आशिक हाज़िर होते हैं तो दिलो जान से जो तोहफ़े तहाइफ और अपनी सलामी और अपनी बख्शिश और अपनी निजात और अपने मरहूमीन के लिए साले सवाब की दुआओं का जमे गफ़ीर लेके यहाँ पर हाज़िर थे। इस वक्त मेरे साथ थे दुनिया साहब खड़ी शरीफ से आप भी मौजूद हैं, हाफ़िज़ यासिर साहब हैं और हमारे बहुत ही प्यारे भाई साथ राजा साहब आप भी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। और ये बहुत बड़ी बारगाह है और इस बारगाह और कायनात की हर लम्हा इस बारगाह में आके अपनी जबीनें गुनाहगार जबीनें यहाँ पे झुका के और सलाम पेश करता है। सलाम है इस धरती को जिस धरती पे रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी जान यहाँ पे आराम फरमा रही हैं और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन का आलम और इन्हीं पहाड़ों पे आपका सफ़र और यहाँ से चल के आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। उम्मे अमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपके साथ आपका सफ़र मुबारक यहाँ तक जब आप पहुँचे तो बिल आखिर इरजाई इला रब्बिक, अल्लाह ने फरमाया कि मेरी तरफ रजू करना पड़ेगा। आपने यहीं पे वक्त वसाल आपका अल्लाह का हुक्म और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नन्हे हाथों से इसी जगह पे पत्थर रखे और अपनी वालिदा माजिदा को अपने उस रब हकीकी की तरफ रवाना किया। हम आज उस मुकाम पे यहाँ पर मौजूद हैं जहाँ पर दुआएं मांगने से पहले ही अल्लाह करीम दुआओं को कबूल फरमाते हैं। इस जगह की ज़ियारत फरमाएं और हमारी दुआएं आप सब दोस्तों के लिए, आपके सब दोस्तों के लिए दुआएं यहाँ पे पेश की हैं कि अल्लाह करीम आप सब की दुआएं अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और आप सबको इस पाक दर की हाज़िरी नसीब फरमाए। यहाँ पे चल के आना और आपके कदमैन शरीफैन पे यहाँ के आके अपनी गुनाहगार जबी को झुका कर यहाँ सलाम पेश करने की मालिक तौफीक अता फरमाए। तमाम कायनात आलम में जितने लोगों ने हमें दुआ के लिए कहा हमने यहाँ पे सब के लिए दुआएं की हैं और सब बेटियों के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी माँओं के लिए, अपनी
بیٹیوں کے لیے، سب کے لیے، اپنے بیٹے، اپنے بزرگ، سب کی صحت کے لیے، سب کی جتنی دعائیں، جتنی مرادیں، آرزویں، تمنائیں تھیں، سرکار کی والدہ محترمہ کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں ہم نے یہ اپنے پھٹے پرانے دامن جو ہے یہ ہم نے پھیلائے ہیں۔ یہ مقام ابوا ہے اور اس وقت ہم ایک پہاڑی پہ موجود ہیں اور یہاں پہ یہ آپ کا مزار شریف آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں ابھی بھی پھول کی پتیاں پڑی ہوئی یہ بتا رہی ہیں کہ جس جگہ پہ بھی اللہ کے محبوب، جس جگہ پہ بھی اللہ کے محبوب کا بسیرا ہوتا ہے وہاں پر عاشق ضرور حاضری کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم آنکھ سے چھپ جانے والے مقام ابوا شریف کی زیارت فرمائیں اور سب دوست احباب اپنی اپنی دعائیں، اپنے اپنے درود و سلام پیش کریں۔ اللہ کریم سب کی دعائیں، سب کی التجائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہو سکے اگر جذبہ ایمانی آپ کو اجازت دے تو اس ویڈیو کو پورے سوشل میڈیا پہ شیئر کریں تاکہ جو لوگ اس گھر کی حاضری سے بھی محروم ہیں وہ بھی یہاں پہ تشریف لائیں اور بی بی سیدہ پاک سلام اللہ علیہا آپ کی بارگاہ میں آ کے سلام پیش کریں۔ آپ سیدہ پاک کی آپ کی اس تربت پہ، آپ کی شان میں، آپ کی ذات اقدس پہ ہمارا سب کچھ، ہمارا مال جان، ماں باپ، اولاد، سب کچھ آپ کے قدموں پہ قربان، کیونکہ آپ خاتم النبیین کی والدہ محترمہ ہیں اور یقیناً یہ وہ جگہ ہے جس جگہ دعا کرنا محبت اور عقیدت اور مودت سے آپ کا کام ہے۔ ابھی دعا مکمل نہیں کریں گے کہ اللہ کی طرف سے وہ قبولیت ہو جائے گی۔ اللہ کی آپ سب کو یہاں پہ حاضری کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا قادری نصیبی جو قافلہ عمرہ کاروان ہے وہ بھی جتنے لوگ آئے اللہ کے ان کی بھی حاضری قبول فرمائے اور سب کو بار بار یہاں پہ حاضری دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ مقام ابوا شریف ہے اور یہ بذریعہ جدہ سے ہم یہاں پہ حاضر میں ہیں۔ خاص دوست احباب کا پیار آپ نے ہمیں یہاں تک پہنچایا، اور یہ راستہ تھوڑا سا کٹھن ہے لیکن محبت جب راستے طے کروانے پہ آتی ہے تو پھر ہزاروں میل کی مسافتیں بھی چند گام نظر آتی ہیں۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ کریم آپ سب کی دعائیں قبول فرمائے اور اس پاک در کی حاضری ہم سب کو نصیب فرمائے۔ مجھ گناہ گار اور سیاہ کار کے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ سید حسنین کو بخاری اور جناب میاں محمد عمر صاحب کو، ہمارے عزیز دوستوں کو اب مقام ابوا شریف بی بی سیدہ پاک سلام اللہ علیہا کے قرآن شریفین سے اجازت عنایت فرمائے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ کریم آپ سب کی حاضری قبول فرمائے، ہم سب کی دعائیں آپ کی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔